बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, वजीर आजम इमरान खान ने कल एक बहुत अहम खुफिया मुलाकात की। जनरल बाजवा ने गुज़िश्ता जुमे को एक मुलाकात की थी सहाफियों के साथ। तकरीबन 30 के करीब सहाफियों को बुलाया था और ये मुलाकात ऑफ द रिकॉर्ड थी, लेकिन वजीर आजम ने जुमेरात के रोज सहाफियों को बुलाया, गुज़िश्ता रोज, और वो जो मुलाकात थी वो भी एक खुफिया मुलाकात थी। ये काउंटर था उस मुलाकात का जो जनरल बाजवा ने सहाफियों के साथ की थी और चंद बातें की थी। जनरल बाजवा ने कुछ पॉलिसी स्टेटमेंट्स दिए थे, भारत को लेके कुछ बातें हुई थी, सियासी हालात पे कुछ बातें हुई थी, गवर्नेंस के हवाले से कुछ बातें हुई थी। लेकिन अब जो वजीर आजम इमरान खान ने सहाफियों के साथ मुलाकात की है और उसमें जो गुफ्तगू की है, उससे तासुर ये मिलता है कि वजीर आजम इमरान खान सिविलियन हुकूमत शदीद इख्तलाफ रखती है जो आपकी स्टैब्लिशमेंट की पॉलिसी है उससे। वो सारा जो भी मामला है वो आप दोस्तों के सामने रखूंगा। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन है उसको क्लिक कर दीजिए। दोस्तों, जनरल बाजवा ने जो जुमे के रोज मुलाकात की थी उसमें सबसे अहम जो मौजू था, जो कि बाद में फिर ऑफ द रिकॉर्ड मुलाकात थी लेकिन अखबारों की जीनत बना, उस पर कॉलम्स आए, बाकायदा टॉक शोज हुए, वो था भारत के साथ ताल्लुकात। वजीर आजम इमरान खान ने जो सहाफियों से मुलाकात की उसमें उन्होंने कैटेगोरिकली डिनाई किया, निगेट किया, इनकार किया कि भारत के साथ ताल्लुकात इस्तवार नहीं किए जा सकते। जनरल बाजवा एक लाइन ले रहे हैं, वो कह रहे हैं कि वक्त आ गया है कि भारत के साथ ताल्लुकात को इस्तवार किया जाए। वजीर आजम इमरान खान सहाफियों को बुलाकर खुफिया मुलाकात कर रहे हैं और उसमें कह रहे हैं कि भारत के साथ ताल्लुकात इस्तवार नहीं किए जा सकते। पॉलिसी का शदीद इख्तलाफ है, यानी आप कह लीजिए एक तरफ नॉर्थ पोल है, एक साउथ पोल है, दोनों अलग तरह से सोच रहे हैं। वजीर आजम इमरान खान से पूछा गया कि क्यों भारत के साथ दोस्ती नहीं हो सकती या दोस्ती नहीं, अभी जो मामला चल रहा है उसमें मुमकिन नहीं है, तो उन्होंने कहा कि भारत को हमारे पास देने के लिए क्या है, हम भारत को क्या ऑफर कर सकते हैं, या भारत को क्या लालच हो सकती है कि वो पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात करे या अमन जो मामलात हैं उसको अमन की तरफ लेकर जाए। तो वजीर आजम इमरान खान कन्विंस लगते थे कि भारत के साथ इन हालात में जो कश्मीर का मामला है, मौजूदा सूरत हाल है, उसमें दोस्ती नहीं हो सकती, मामलात आगे नहीं बढ़ाए जा सकते। लेकिन यहां पे दिलचस्प बात यह है कि इस मुलाकात से तासुर ये मिला कि वजीर आजम इमरान खान को ये लगता था, जो कि जराए ने बताया, कि उन्हें इस्तेमाल किया गया। वजीर आजम इमरान खान एक नैरेटिव बना रहे थे भारत के खिलाफ, मोदी के खिलाफ, हिटलर कह रहे थे, बाकायदा एक नैरेटिव बिल्ड किया जा रहा था। लेकिन अब एक पॉलिसी शिफ्ट आया है और वो जो पॉलिसी शिफ्ट आया है उसमें जो सिविलियन हुकूमत है उसको ऑन बोर्ड नहीं लिया गया, 100% ऑन बोर्ड नहीं लिया गया। चंद सतहों पे मामला तय किए गए। आपको याद होगा जो शुगर और कॉटन थी उसको मंगवाना था भारत से, उसको बाकायदा वजीर आजम इमरान खान ने वजीर तिजारत के तौर पे उसकी अप्रूवल दी थी, लेकिन जब कैबिनेट में मामला गया तो उसे मुस्तरद कर दिया गया। तो ये इख्तलाफ अब खुलकर सामने आ रहा है कि भारत के हवाले से एस्टेब्लिशमेंट की एक अलग सोच है और जो आपकी सिविलियन हुकूमत है, तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, इत्तेहादी हुकूमत है, उसकी एक अलग सोच है। दूसरा मामला जिसमें लगा कि जो मुक्तदर हल्के हैं उनके साथ जो इमरान खान है उनका इख्तलाफ है, वो था शहबाज शरीफ की रिहाई। शहबाज शरीफ की रिहाई के हवाले से सवाल हुआ तो जो वजीर आजम थे उन्होंने शक व शुबात का इजहार किया, क्योंकि जब नवाज शरीफ साहब बैरून मुल्क गए थे तो आपको याद होगा उस वक्त भी ये हुकूमत ये तासुर दे रही थी कि उन्हें बैरून मुल्क हमने नहीं भेजा। शायद वो जिम्मेदार ठहराती थी एस्टैब्लिशमेंट को और अदलिया को। उस वक्त अदालत ने, आसिफ सईद खोसा चीफ जस्टिस होते थे, उन्होंने तो जवाब दे दिया था, बाकायदा बात करते हुए जवाब दिया था मीडिया से कि वजीर आजम इमरान खान साहब जो जजेस हैं या जुडिशरी है उसको मौजूद इल्जाम ना ठहराइए, ये फैसला आपका था। लेकिन इमरान खान को ये लगता है कि ये फैसला उनसे करवाया गया था, चंद ऐसे हालात पैदा कर दिए गए थे कि वह जो नवाज शरीफ है उन्हें बैरून मुल्क उन्हें भेजना पड़ा। अब शहबाज शरीफ की जो रिहाई हुई है उस पर भी वजीर आजम इमरान खान की ये सोच है, वो ये सोचते हैं, या उनकी जो किचन कैबिनेट है वो ये सोचती है, ये ख्याल वजीर आजम इमरान खान के जहन में है कि शहबाज शरीफ की रिहाई भी किसी डील का नतीजा है, मामला तय किए गए हैं। बाकायदा वजीर आजम इमरान खान ने यहां तक कहा कि जेल में कुछ मुलाकातें हुई शहबाज शरीफ के साथ। अब उन्होंने
واضح کھل کے نہیں بتایا، لیکن وزیر اعظم یہ تاثر لے چکے ہیں کہ شہباز شریف کی رہائی ایک ڈیل کا نتیجہ ہے۔ عمران خان انہیں جیل میں رکھنا چاہتے تھے، پچھلے تقریباً 7-8 ماہ سے وہ جیل میں تھے، اس سے بھی بلکہ زیادہ، لیکن اس پورے جو دوران نہ شہزاد اکبر وہ اپنا کیس جو ہے وہ ثابت کر سکے، نہ عدالتوں میں جا کے انہیں جو بھی منی لانڈرنگ کا الزام تھا اسے ثابت کیا جا سکا۔ تو وزیر اعظم عمران خان کنونس لگتے ہیں کہ شاید ان کے جو زمین ہے، ان کے پیروں تلے زمین جو ہے وہ کھسک رہی ہے، ان کا اقتدار جو ہے بہت کمزور ہو چکا ہے۔ اسی دوران جب وہ صحافیوں سے خفیہ یہ گفتگو کر رہے تھے جو کہ آف دا ریکارڈ تھی، لیکن اب سارا معاملہ آن ریکارڈ آ چکا ہے، اس میں انہوں نے اس بات کا بھی اشارہ دیا کہ وہ حکومت چلا نہیں پا رہے ہیں، وہ پرفارم کر نہیں پا رہے ہیں۔ اور جب ان سے یہ پوچھا گیا گورننس کے حوالے سے تو ان کا یہ کہنا تھا کہ بہت ساری ایسے معاملات تھے جو وہ فیصلے لے سکتے تھے، لیکن شاید انہیں بر وقت وہ فیصلے نہیں لیے اور اس کا اب خمیازہ بھگت رہے ہیں۔ ایک معاملہ جو تھا وہ تھا سی ایم بزدار کے حوالے سے، کیونکہ جو اسٹیبلشمنٹ تھی وہ وزیر اعظم کو کہتی رہی تھی کہ آپ سی ایم بزدار کو اٹھائیے، پنجاب میں پرفارم کیجئے تاکہ جو شہباز شریف ہے اس کا کاؤنٹر آ سکے، کیونکہ اب جو پرفارمنس کا پیرامیٹر ہے یا بیرومیٹر ہے اس کو جو میجر کیا جاتا ہے وہ شہباز شریف اور عثمان بزدار کی پرفارمنس کو دیکھا جاتا ہے، اور پھر ہم جب جواب دینا ہوتا ہے ہم سے سوال کرتے ہیں، باقاعدہ ریٹائرڈ جو فوجی افسران ہیں وہ جب ان سے سوال کرتے ہیں تو ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا۔ تو وزیر اعظم عمران خان کو یہ ریگریٹ ہے کہ وہ صحیح فیصلہ نہیں کر پائے ہیں، لیکن اب بھی وہ بضد ہے کہ عثمان بزدار وزیر اعلیٰ رہیں گے۔ ساتھ ساتھ قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے وہاں پر گفتگو ہوئی تو قاضی فائز عیسیٰ میں بھی وزیر اعظم عمران خان کو یہ لگتا تھا کہ شاید ان کی حکومت کو استعمال کیا گیا۔ قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو ریفرنس تھا وہ یہ حکومت کنونس نہیں تھی، بھیجنا نہیں چاہتی تھی، لیکن اب وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ جس طرح یہ معاملہ نمٹایا گیا ہے سپریم کورٹ میں، وزیر اعظم کے بقول جو انہوں نے صحافیوں سے آف دا ریکارڈ گفتگو کی کہ اس طرح تو پھر کسی کا احتساب نہیں ہو سکے گا، کسی کو کٹہرے میں نہیں لایا جا سکے گا، وہی نیریٹو جو سوشل میڈیا پہ تحریک انصاف بلڈ کرتی ہے، بیچتی ہے اپنے کارندوں کے ذریعے، وہی نیریٹو وزیر اعظم عمران خان نے بھی صحافیوں کے سامنے رکھا۔ ساتھ ساتھ وزیر اعظم عمران خان نے اشارے کناروں پر یہ بات کی کہ شاید جو قاضی فائز عیسیٰ کا کیس کا ملبہ ہے وہ ان کی حکومت پر گرایا جا رہا ہے، حالانکہ جو قاضی فائز عیسیٰ سے تو وزیر اعظم عمران خان کو کوئی مسئلہ نہیں تھا، ایک فیض آباد والا دھرنا تھا جس پر جو ہے وہ ریویو میں چلے گئی تھی، جو تحریک انصاف تھی، ایم کیو ایم تھی، دیگر جماعتیں تھی، لیکن انہیں یہ لگتا ہے کہ شاید انہیں اسکیپ گوٹ بنایا گیا، بلی کا پکڑا بنایا گیا، اور اب آنے والے سالوں میں شاید اس کا خمیازہ انہیں بھگتنا پڑے۔ بشیر میمن کے حوالے سے گفتگو ہوئی تو بشیر میمن کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ انہوں نے کبھی بھی بشیر میمن کو یہ نہیں کہا تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس بناؤ یا کاروائی کرو، صرف جو خواجہ آصف ہیں ان کے حوالے سے انہیں کہا گیا تھا کہ آپ کاروائی کریں یا کیس بنائیں۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وزیر دفاع جو ہے وہ اقامہ رکھ سکے؟ یہاں پہ اہم بات یہ ہے کہ بہت سارے تحریک انصاف کے اپنے جو عمران خان کی کابینہ ہے اس میں جو وزیر ہیں ان کے پاس بھی اقامے ہیں، تو کل کو جو آنے والی حکومت ہے ان کے خلاف بھی دہشت گردی کا، ٹریزن کا، غداری کا کیس بنا سکتی ہے۔ وزیر اعظم سے صحافیوں کی یہ گفتگو آف دا ریکارڈ تھی، لیکن جو معاملات اب سامنے آئے ہیں اس سے واضح ہو رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور یہ حکومت ایک پیج پر نہیں ہے۔ یہ تاثر دینے کی کوشش کرتے ہیں لیکن یہ ایک پیج پر ہے، معاملات جو ہے وہ چل رہے ہیں، لیکن جو اسٹیبلشمنٹ ہے اب اس کو سمجھ آ گیا ہے اور کھل کے یہ معاملہ سامنے آ گیا ہے کہ یہ حکومت انکمپیٹنٹ ہے، نااہل ہے، نالائق ہے، اور اب وزارتیں تبدیل کی جا رہی ہیں، وزیروں کو تبدیل کیا جا رہا ہے، لیکن یہ ایک میوزیکل چیئر ہے، ایک وزیر ہٹتا ہے دوسرا اس کی چیئر پہ بیٹھ جاتا ہے، دوسرا ہٹتا ہے تو تیسرا اس کی چیئر پہ بیٹھ جاتا ہے۔ فیسز وہی ہیں، شکلیں وہی ہیں، لوگ وہی ہیں، لیکن ان کی کرسیاں تبدیل کی جا رہی ہیں کہ شاید اس سے کوئی تبدیلی آ جائے، لیکن جو اس کا آؤٹ کم ہے، اس کا رزلٹ ہے، ویسا نہیں آ رہا جیسا مقتدر حلقے گمان کر رہے تھے، تصور کر رہے تھے یا ان کی خواہش تھی۔ آج وزیر اعظم عمران خان نے خطاب کیا گلگت بلتستان میں، اور وہاں انہوں نے اس بات کو اعتراف کیا کہ وہ بہت سارے ایسے فیصلے کر سکتے تھے جو انہوں نے نہیں کیے، بر وقت انہوں نے فیصلے نہیں کیے، بہت سے ان سے غلطیاں ہوئی۔ انہوں نے کہا ٹکٹ دینے میں غلطیاں ہوئی، وزارتیں دینے میں غلطیاں ہوئی۔ میرے سے بڑے بڑے غلط فیصلے بھی ہو جاتے ہیں، میں ٹکٹس دینے میں بھی میں جب دیکھتا ہوں ماضی میں تو میں سمجھتا ہوں میں نے بڑی بڑی غلطیاں کی پارٹی کے ٹکٹس دیتے ہوئے۔ کئی جگہ میں
अब सोचता हूं कि अगर मुझे पहले मौका होता तो मैं इस तरह नहीं उसको वजीर बना देता, इसको ना करता। ये तो गलतियां बहुत हुई, अब 3 साल का वक्त गुजर चुका है। अब जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, हल्के हैं, उसमें जाके अवाम को, इस हुकूमत को जवाब देना होगा। कराची में से शिकस्त फाश हुई है, लेकिन आने वाले जो इलेक्शन है जब भी होंगे वो भी इमरान खान के लिए मुश्किलात लेकर आएंगे, क्योंकि इमरान खान का ये कहना था कि जब मैं तहरीक हुकूमत में आया था तभी मैंने सोच लिया था कि मामलात इतने गंभीर हैं कि मुझे ये हुकूमत छोड़ देनी चाहिए, बरतरफ कर देनी चाहिए, असम्बलियां तोड़ देनी चाहिए और नए इंतखाबात करवाने चाहिए, और अवाम को कहना चाहिए कि अगर देना है तो 2/3 का मैंडेट दीजिए, फिर मैं मसाइल हल कर सकता हूं, वरना तो मुझसे उम्मीद ना रखिए। तो वजीर आजम इमरान खान बहुत गुस्से में है, बहुत परेशान है, बहुत अफसुर्दा है कि उनसे तकरीबन 2.5-3 साल में डिलीवर नहीं हो सका है। इस हवाले से आप दोस्तों की क्या राय है, नीचे कमेंट कीजिए। अभी तक आपने यूट्यूब चैनल हमारा सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन है लाजमी क्लिक कीजिए, और जिन दोस्तों ने सब्सक्राइब कर लिया है वो इस वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिए। मुझे इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।